नाज़रीन 24 जून को नुमान नामी शख्स का इंतकाल हुआ, जिसके घर वालों ने जनाजे का ऐलान 2 बजे दोपहर किया, लेकिन पता नहीं किस वजह के सबब जनाजा जबकि तदफीन उसकी 12 बजे कर दी गई। हमारे साथ इस मुकदमे के मुद्दई मौजूद हैं, इनसे पूछते हैं कि क्या वजह हुई कि जनाजा 12 बजे पढ़ा दिया गया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद अमीन जाफर। जी अमीन जाफर साहब, आप मुझे बताएं, जो मकतूल है उसकी फैमिली मौजूद है, उसके घर वाले हैं, भाई है, उनकी वालिदा है, वालिद भी हैं, उनके ताया हैं उनके, आप मुद्दई मुकदमा क्यों है? वो इसलिए कि उन्होंने तो उसको मारा है, उन्होंने उसका मर्डर किया है। कैसे कह सकते हैं आप? वो इसलिए कि यानी शाहिदीन अहल इलाका, वो जहाँ हम रहते हैं वो उसी गांव के हम रहने वाले हैं, सारे दोस्त जो इधर बैठे हुए हैं, तो उन सब ने जो इन्वेस्टिगेट किया है और पूरे गांव की एक मुझे पहले बताएं कि आप नुमान के क्या लगते हैं, कैसा ताल्लुक था आपका उसके साथ? वो हमारा महल्लेदार है। अच्छा। हमारे गांव का रहने वाला है, एक शरीफ और नफ्स इंसान था, हाफिज कुरान था। अच्छा। और नेक आदमी था। हम उसको बचपन से जानते हैं। ठीक है, तो आपको कैसे पता चला कि कोई गड़बड़ है जो जनाजा आपने इस तरह से मुकदमा दर्ज किया? जब वो फोत हुआ तो गांव में ऐलान हुआ कि फलां लड़का जो है ना वो हाफिज वो फोत हो गया है और उसका जनाजे का जो टाइम है ना वो 2 बजे है। ठीक है। हम लोग उनके घर में गए और जब उसकी बॉडी को देखा, उसको पहले तो वो गांव वालों को जाने नहीं दे रहे थे, अंदर घर के नहीं आने दे रहे थे। अच्छा। तो हम लोग गए उनके घर में, तो उसका जो थोड़ा सा उसका चेहरा देखा, उसकी वीडियो बनाई, उसके अपना खून लगा हुआ था, जख्मों के निशान थे, तब हमें शुबा हुआ कि इसको कत्ल किया गया है। फिर हम बाहर आए और आके लोगों को आपने उनके घर वालों से पूछा कि इसके चेहरे पे निशान क्यों हैं? जी पूछा था। क्या कहा उन्होंने? वो जवाब देना नहीं चाह रहे थे, कहते आप जाओ, हमारे घर का मामला है। ठीक है, उन्होंने वजह क्या बताई उसके इंतकाल की? मैं बताता हूँ कि हमने आके जो है ना घर अपना पूरे गांव वालों को इकट्ठा किया। अच्छा। और अपने खदशात का इजहार किया। तो गांव वालों ने कहा कि वो लड़का पहले भी कहता था कि इन्होंने मुझे कत्ल कर देना है, मार देना है। वो कुछ अर्सा पहले भी मुख्तलिफ लोगों को कहता रहा है। मुख्तलिफ लोग कौन है उनमें शामिल? गांव के लोग हैं, मोअज़्ज़िज़ीन इलाका हैं, उनको कहता रहा कि इन लोगों ने मुझे मार देना है। वजह नहीं बताई उन्होंने? बताई थी। क्या वजह थी? एक तो वजह कहता था कि प्रॉपर्टी का मामला है, दूसरा है कि मेरी मिसेस के साथ उनके कोई गलत रिलेशन है, कोई मामला ऐसे हैं। किसके साथ है गलत ससुर के साथ? उसकी मिसेस के ससुर के साथ, यानी कि मकतूल के वालिद के साथ गलत रिलेशंस हैं। ये उसके अल्फाज हैं हाफिज नुमान साहब के। ये हाफिज नुमान के अल्फाज हैं? उनके अल्फाज हैं, हमारे कि मेरे वालिद के साथ मेरी बीवी के गलत रिलेशंस हैं। जी बिल्कुल। ठीक है, ये उन्होंने कहा इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन से? जी बिल्कुल, मुख्तलिफ लोगों को, काफी लोगों को कहा। अपनी फौत होने से यानी मरने से पहले उसने काफी लोगों को बरबला ये कहा। अच्छा। ठीक है। उसके बाद जो आपने पूछा है कि अपना वजह अपना काज उन्होंने क्या बताया फौत होने का, उन्होंने जनाजा जो है ना वो 2 बजे का ऐलान किया था और तकरीबन 12 बजे उसको दफन कर दिया। फिर हम लोग उनके घर में गए फातह कहने के लिए। फातह कही और उनसे पूछा कि यार कैसे वो फौत हुआ था, क्या मामला था। हमें शुबा था, हमने मुख्तलिफ सवालात किए। आप इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन लेके उनके घर गए? बिल्कुल। फातह कही, उसके बाद जो है ना उनसे सवालात किए हमने, तो उन्होंने कहा जी वो ऐसे ही रात को सोया था, सुबह देखा तो वो मरा हुआ था। तो हमने उनको कहा, अच्छा, रात को सोया हुआ था, सुबह देखा मरा हुआ था। जी बिल्कुल। ठीक है। तो हमने उनको कहा कि उसके चेहरे पे ऊपर ज़रबात के निशान हैं, मुख्तलिफ ज़ख्म हैं, तो वो कैसे थे? वो ऐसे ही थे। फिर हमने पूछा कि वो कोई नशा करता था या उसमें कोई बुरा नहीं, वो ठीक था। वो आप बताएं, नशा वगैरह करता था, ऐसे कामों में मुलव्विस था? नहीं, वो बहुत नेक लड़का था, हाफ़िज़ कुरान था, नमाज पढ़ता था। अच्छा। मजदूरी करके अपने वालिद को ला के पैसे देता था, मेहनत मजदूरी करता था। वो बहुत अच्छा लड़का था। देखिए हमारी कास्ट और उनकी कास्ट और है, यहाँ तो हम कहते हैं। लेकिन एक बुरा काम हुआ है, गलत काम हुआ है, तो हम लोग तो बहसीयत मुस्लिम, बहसीयत पाकिस्तानी, बहसीयत उस गांव के शरीफ शहरी, हम तो उसके मतलब इसलिए खड़े हुए हैं कि ये गलत काम हुआ है। नहीं, बहुत अच्छा स्टेप लिया है। आप मुझे बताएं दोबारा से वहीं से कि आप उनके घर गए, उनके घर वालों से पूछा फातह खानी के लिए? फिर तो उन्होंने कहा कि वो तिबी मौत जो है ना वो फौत हो गया। ठीक है। और बातों बातों में उसके ताया ने कहा कि कोई अपने बेटे को वैसे तो नहीं मारता। अच्छा। ये भी उनके मुंह से निकल गया ऐसे। फिर हमें और जो है हमारा वैसे तो नहीं मारता, तो कैसे मारता? कोई वजह थी इस वजह ये कहना चाह रहे थे वो? नहीं, वो ये कहना अचानक उनके मुंह से निकल गया। उसके बाद जो है ना पूरे गांव की एक पंचायत लगाई और सब लोगों को कहा कि ये बातें हुई हैं। लोगों ने अपनी राय दी और पूरा गाँव 100% इकट्ठे हो गए। उन्होंने कहा कि ये काम गलत हुआ है, उन्होंने अपने बेटे को कत्ल किया है, लिहाजा उनके खिलाफ हमें कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए। फिर हम चले हैं। ठीक हो गया। अच्छा, मुझे बताएं कि जो उनके जिन लोगों से, इलाके के जिन मुअज़्ज़िज़ीन से उनसे कहा था कि मेरी जो बीवी है उसके गलत ताल्लुकात है मेरे वालिद के साथ, उन्होंने ये बात जाके उनके घर वालों से नहीं कही, या इतना वो मजबूर था कि वो अपनी बीवी से इस तरह से नहीं कन्फ्रंट कर सका? लोगों ने जाके उनके घर वालों को कहा था
کہ اس طرح کی بات ہے, لیکن انہوں نے کہا نہیں یہ ہمارے گھر کا معاملہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو لوگ اس سے زیادہ تو نہیں کر سکتے نا, ایک جا کمپلین کر سکتے ہیں نا, وہ لوگوں نے کی تھی. ٹھیک ہے. اچھا آپ مجھے بتائیں, ابھی تک آپ سارے کیس کو دیکھ رہے ہیں, خود آپ انٹیروگیٹ کر رہے ہیں اپنے بلبوتے پر, آپ کے سامنے کیا کیا چیزیں آئی ہیں, کون کون اس کیس میں ملوث ہو سکتا ہے؟ جہاں تک ہمیں معلوم ہوا ہے, جو عینی شاہ علاقے کے لوگ جو بتا رہے ہیں اس کے مطابق یہ ہے کہ اس کا والد, اچھا, اس کی والدہ, اس کا ایک بھائی حیدر ہے, وہ اس کی مسز, اس کی بیوی جو ہے, اور اس کا جو طاہر رفیق ہے نا, یہ لوگ ملوث ہیں, 5 لوگ جنہوں نے اسے قتل کیا ہے. ایک تو والد کی اس کی بیوی کے ساتھ غلط تعلقات ہیں, یہ اپنے منہ سے وہ اعتراف کر چکا ہے, اوپر سے پورا گھر جو ہے وہ اس کو قتل کرنے پہ اس کے ساتھ دے رہا تھا ان کے گھر والوں کے. جی بالکل ایسا ہی ہے. تو یہ آپ کو کیسے شبہ ہوا ہے کہ پورا گھر اس کے ساتھ ملوث ہے ان سب چیزوں میں؟ جیسے کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ ان کے گھر میں فاتح کہنے کے لیے گئے نا, تو وہ کٹھے بیٹھے ہوئے تھے. اچھا, ٹھیک ہے. تو وہ بلکہ ہمیں نا کو اندر والے کمرے میں لے گئے, سیپریٹ انہوں نے ہمیں بٹھایا, اور ہم نے ان سے تب جنازہ لے گئے ہوئے تھے؟ جنازہ پڑھنے کے بعد. جنازہ تو ہم لوگوں نے پڑھ نہیں نہ سکے, اس لیے انہوں نے ٹائم 2 بجے کا رکھا تھا, اور 12 بجے جو ہے جنازہ جو ہے نا پڑھا, ایسے پڑھ کے فوری طور پہ اس کو دفن کر دیا. آپس میں گھر والے لوگ ہی؟ تھوڑے سے لوگ تھے گھر والے, ان کے جو ریلیٹیو وغیرہ تھے وہی لوگ تھے. ٹھیک ہے. اچھا مجھے بتائیں, جو آپ ان کے تایا کی بات کر رہے ہیں, جن کے منہ سے یہ بات نکلی ہے, آپ کو لگتا ہے وہ بھی ملوث ہیں؟ جی, جو لوگوں کی رائے ہے پورے گاؤں کی, وہ یہی ہے کہ وہ ملوث ہے. کس طرح سے اندازہ لگایا گاؤں والوں نے, کوئی ایسے شک و شبہ یا کوئی بات ایسے سامنے آئی ہو؟ کچھ دن پہلے عید گزری ہے, اور بقول ان کے وہ ایئر کنڈیشن کا کام کرتے ہیں ملک سے باہر, سعودی عرب میں. اس کے تایا اور کیا نام ہے ان کا؟ رفیق. وہاں پہ جو ہے نا وہ سیزن چل رہا ہے ایئر کنڈیشن کا. ٹھیک ہے. تو عید پہ وہ لوگ اپنے گھر میں نہیں آئے تھے. اس کا جو تایا تھا نا, وہ عید پہ اپنے گھر نہیں آیا تھا, عید اس نے وہیں پہ گزاری کہ سیزن ہے میں آ نہیں سکتا. تو اب یہ شبہ ہوتا ہے کہ وہ کیسے آ گیا اچانک, اور آ کے اس نے لڑکے کے ساتھ ایسے کروا دیا, اور پھر وہ فوری طور پہ ملک سے چلا بھی گیا. اچھا مجھے بتائیں کہ اپنے گھر والوں میں اپنے والد اور اپنی وائف کے علاوہ کسی اور کا ذکر کیا ہو, کہ میری والدہ یا اس طرح سے کچھ کوئی ذکر کیا ہو؟ جو اس نے کچھ لڑکوں کے پاس نا, اس نے تقریباً مرنے سے 2 دن پہلے جو ہے نا ایک اپنا بات کی تھی. ان لڑکوں نے کچھ اس کی نا ریکارڈنگ, اس کے دوست تھے. اچھا. تو اس نے ریکارڈنگ ان لڑکوں نے کی تھی, اس میں وہ یہ بھی کہہ رہا تھا کہ میری ساس جو ہے نا وہ بھی ساتھ ملوث ہے, یہ سارے مجھے مارنے پہ تلے ہوئے ہیں, میں سچی بات کرتا ہوں, تو جن کے خلاف میری سچی بات جاتی ہے وہ سب مل کے پلان کر رہے ہیں کہ انہوں نے مجھے مار دینا ہے. پھر اس نے نا ایک بات اور بھی بتائی ان لڑکوں کو, کہ میں نے متعلقہ تھانہ میں ایک اپلیکیشن بھی دی ہے. میں یہی پوچھنے والی تھی کہ وہ تھانہ نہیں گیا تھا, دی تھی اس نے اپلیکیشن؟ دی تھی اپلیکیشن, لیکن اس کے اوپر اس نے نا ٹیگ نہیں لگوایا تھا. وہ تھانہ سے ہم نے اپلیکیشن کی جو ہے نا ایک فوٹو کاپی لی تھی, وہ آپ کو دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد کوئی اس کے ساتھ کارروائی اس سے پہلے کچھ بھی نہیں ہوئی؟ نہیں, کچھ نہیں ہوئی. اچھا, جو باتیں ریکارڈ کروائیں وہ کیا تھیں؟ وہ یہ تھی کہ تو اس نے کہا تھا کہ میری ساس جو ہے ویسے مجھ سے کوئی غلط باتیں کرتی تھی. غلط باتیں کیا مطلب؟ میں وہ اس طرح ایک خاتون کے سامنے ایسے نہیں کہہ سکتا. اور دوسری اس نے یہ کہا تھا کہ جو ریلیشن اس کی بیوی کے اس کے والد کے ساتھ تھے, وہ ریلیشن وہ اس کی جو ساس ہے وہ مقتول کے ساتھ رکھنا چاہتی تھی. بالکل رکھنا چاہتی تھی. اور اس نے آگے سے یہ کہا تھا کہ میں دین کو سمجھتا ہوں, اگر میں آپ کے ساتھ کوئی ایسا غلط ملت حرکت کرتا ہوں میرا نکاح ٹوٹ جائے گا. جو دوبارہ بتائیے گا. اس نے یہ کہا تھا کہ میری ساس نے میرے ساتھ کوئی غلط سمبند یا ریلیشن قائم کرنے کی کوشش کی, اور میں نے کہا, حافظ صاحب نے یہ کہا کہ اگر میں ایسا کرتا ہوں تو میری بیوی کے ساتھ نکاح ٹوٹ جائے گا. اس سے ثابت ہوتا ہے وہ سمجھدار تھا, دین کو سمجھتا تھا. پورا خاندان ان چیزوں میں ملوث ہے. اچھا, ویسے آپ علاقے میں رہتے ہیں, آپ کا اس طرح سے اثر و رسوخ بھی ہے, تو مجھے بتائیں کہ کیسے لوگ ہیں وہ, کردار وائز, یا اس طرح سے ہوتی رہتی ہے ان کے خاندان میں نسل در نسل, یا پچھلا کچھ ایسا چلتا ہو؟ اس سے پہلے جو ہے ہم نے کوئی ایسا نہیں دیکھا. اس سے پہلے ہم نے اس کے والد جو ہیں وہ پچھلی جنریشن ہے نا, تو اس کے والد کے تو بارے میں پتا ہوگا آپ کو کہ یہ انسان کیسا ہے, کردار کا کیسا ہے. نہیں, میں پھر عرض کر رہا ہوں کہ جتنی بات کا مجھے پتا ہے وہ میں بتاؤں گا. اس سے پہلے ہم نے ایسا نہیں دیکھا. تو کسی کے گھروں میں, ہمارے گاؤں میں کوئی رسم و رواج ہوتے ہیں کہ کسی کے گھروں میں لوگ نوک جوک نہیں رکھتے. ٹھیک ہے. ہر کوئی اپنے گھر میں رہتا ہے. وہ اس طرح وہ اپنے کام کرتے تھے, اپنے معاملہ تھے ان کے. تو اب جب یہ معاملہ ہوا ہے تو تب جو ہے نا لوگوں نے انویسٹیگیٹ کرنا شروع کیا ہے, چیک کرنا شروع کیا کہ کیا معاملہ تو ہو رہے تھے اور کیا ہو رہے ہیں. کتنا ٹائم ہوا تھا اس کی شادی کو؟ تقریباً 1.5 سال ہو گیا. 1.5 سال ہوئے. اولاد ہے اس کی کوئی؟ ایک بیٹا ہے میرے خیال میں تقریباً 6-7 ماہ کا. 6-7 ماہ کا بیٹا ہے اس کا. ٹھیک ہے. اچھا مجھے بتائیں کہ آپ وہاں جاتے ہیں, کسی نے کوئی اندر سے کوئی بات آپ تک پہنچ جاتی ہے, یا کچھ کوئی بات میسج پہنچانے کی کوشش کرتا ہے, اب تک کوئی ایسا میسج ان کی فیملی کی طرف سے اس طرح سے کچھ آیا ہے؟
जी हमारे गांव में कुछ लोगों के पास वो आए हैं अच्छा। और उसकी वालदा उसकी वालिद, और उन्होंने कहा जी हमसे गलती हो गई, ऐसे हो गया वैसे हो गया। किन्होंने कहा है? उसकी वालदा ने, मकतूल की वालदा ने। मकतूल की वालदा ने क्या कहा है कि हमसे गलती हो गई है? गलती हो गई, अचानक हो गया, ऐसे हो गया। फिर उसके बाद उसका ताया जो है मुल्क से चला गया सऊदी अरब। वहाँ पे उस मकतूल के 2 भाई रहते हैं और वो ताया भी वहीं पे रहता है, 2-3 और भी उनके फैमिली के लोग वहाँ पे रहते हैं। वहाँ जाकर उन्होंने वीडियो रिकॉर्डिंग जो है ना वो हमें भेजी है, जिसमें उन्होंने थोड़ा हमें धमकी भी लगाई है गाँव वालों को कि इन्होंने शैतानी की है गाँव वालों ने, और ये भी कहा है कि वो हाफ़िज़ कुरान नहीं था, हालांकि वो हाफ़िज़ कुरान था। और एक जगह पे उसका ताया बोल के कह रहा है कि हाफ़िज़ साहब, उसको ये भी कह रहा है, ठीक है। और दूसरा उन्होंने ये कहा कि हमने उसको खुद मारा है, खुद कत्ल किया है। वो मैं आपको एविडेंस दे देता हूँ कि हमने उसको खुद ये इसके ताया ने इतराफ़ किया कि हमने इसको खुद मारा है।